अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर प्रोफेसर सुंबल और सुंबल एकेडमी से आपको खुश आमदीद कहती हूं। आज हम एक उस्ताद अदालत के कटहरे में, जो कि हमारी किताब का सबक नंबर 6 है, उसकी हम टेक्स्ट पढ़ेंगे, उसकी इबारत पढ़ेंगे, मुश्किल अल्फाज के मायने देखेंगे। इसका पार्ट 1 हम ऑलरेडी पहला हिस्सा इसका जो आपको पढ़ाना था मैंने लेक्चर का, वो तैयार कर चुके हैं, हम बना चुके हैं। अभी आज इसका लेक्चर नंबर 2 होगा, जिसमें हम आधा लेसन पढ़ेंगे और लेक्चर नंबर 3 में हम इंशाल्लाह इसका तीसरा जो पार्ट होगा वो पढ़ेंगे। ठीक है जी। अच्छा जी, अब हमने ये अशफाक अहमद का जो सबक है ये पढ़ना है, जिसका कि खुलासा कुछ थोड़ा सा इस तरह से था कि रोम में अशफाक अहमद टीचिंग के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे, टीचर थे, और वहाँ पर इन्होंने कानून शिकनी की थी, ट्रैफिक का जो है वो कानून तोड़ा था और जुर्माना जमा नहीं कराया था, जिसकी वजह से अदालत में उनको सरमन दिया गया था। अदालत में वो गए थे और जज ने उनकी बड़ी ताज़ीम की थी, ये जानने के बाद कि वो उस्ताद हैं, लेकिन ये कि उनको 12 आने की बजाय 1.5 रुपया जुर्माना किया गया था। अब आप सोच रहे होंगे डियर स्टूडेंट्स के 12 आने या 1.5 रुपया तो बड़ा थोड़ा जुर्माना है, लेकिन ये आप इतने साल पहले की बात है, ये अभी की बात नहीं है। जिस वक्त का उन्होंने लेसन लिखा हुआ है उस वक्त 1.5 रुपया बहुत ज्यादा रकम थी, थोड़ी रकम नहीं थी। ठीक है जी। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, जिस जमाने में मैं रोम में लेक्चरर था, रोम यूनिवर्सिटी में मैं सबसे यंगेस्ट प्रोफेसर था, यंगेस्ट नौजवान। यूनिवर्सिटियों में छुट्टियां थी, गर्मियों का जमाना था। दोपहर के वक्त रेडियो स्टेशन पर मुझे उर्दू ब्रॉडकास्टिंग करनी पड़ती थी। ब्रॉडकास्टिंग का क्या मतलब है? रेगुलर नशरियात, मतलब रेडियो के ऊपर लाइव नशरियात होती थी। ठीक है। रूम में दोपहर के वक्त सब लोग कैलूला करते थे। कैलूला दोपहर के बाद थोड़ी देर के लिए सोते थे, 4 बजे तक सोते थे। रोम की सड़कें तकरीबन खाली होती थी और कारपोरेशन ने ये इंतजाम कर रखा था कि वहां पर पानी के होज लगाकर सड़कें धोते रहें। कारपोरेशन, वहां की जो गवर्नमेंट थी, उन्होंने, लोकल गवर्नमेंट ने क्या इंतजाम किया हुआ था कि वहां पर पानी के होज लगाकर स्टॉक स्टॉक इकट्ठा करके वहां पे पानी का, उसके साथ वो क्या करते थे, सड़कें धोते थे। अब इसका मकसद क्या था कि गर्मी बहुत ज्यादा होती थी और जब वो स्टॉक लगाकर सड़कें धोएंगे तो शाम तक सड़कें ठंडी हो जाएंगी, और शाम तक सड़कें ठंडी भी हो जाती हैं, खुशगवार भी हो जाती हैं। खुशगवार मतलब उसके ऊपर जब आप सफर करते हैं तो आपको गर्मी नहीं लगती, साफ भी हो जाती हैं। तो वो सड़कों को धो रहे थे। इक्का दुक्का कोई ट्रैफिक की सवारी आ जा रही थी तो मैं अपनी गाड़ी चलाता हुआ जा रहा था। इक्का दुक्का कोई कोई। अब देखिए, इंसान के साथ साथ एक देसी मिजाज चलता है। आदमी कहीं भी चला जाए तो मैं गाड़ी चला रहा था। अब वो कहती हैं कि पाकिस्तानी जो है, आपको पता है पाकिस्तानियों को कैसी आदत है, रास्ते में जाते हैं, आप हर रोज देखते होंगे रैपर्स फेंक रहे हैं, केले के छिलके फेंक रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, थूके फेंक रहे हैं सड़कों के ऊपर। तो पाकिस्तान में तो ये बड़ी आम सी बात है। अब वो कहते हैं कि बाहर के मुल्क में जब इंसान चला जाता है तो उसका जो मिजाज होता है, उसको जो आदत पड़ी होती है, जो उसकी नेचर होती है, उसकी फितरत होती है, वो उसके साथ ही जाती है। मैंने देखा कि गोल दायरा है, इसके ऊपर से मैं चक्कर काट के आऊंगा, फिर मैं अपने घर की तरफ मुड़ूंगा, तो ये बड़ी बेहुदा बात है, बेहुदा फजूल बात। शॉर्टकट के चक्कर में थे कि छोटे रास्ते से चले जाएं, बीच में से चलते हैं। अब वो ये सोच रहे हैं, इस वक्त कौन देखता है, दोपहर का वक्त है। तो मैं बीच में से गुजरा, दरमियान से गुजर गया। वहां एक सिपाही खड़ा था, उसने मुझे देखा और उसने परवाह नहीं की। अब ये कि वहां पर एक सिपाही खड़ा हुआ था, ट्रैफिक इंस्पेक्टर खड़ा हुआ था, लेकिन ये कि उसने मुझे देखा और उसने मेरी बात की परवाह नहीं की, नोटिस नहीं लिया, जाने दिया कि जा रहा है। जब मैंने देखा, शीशे में से गर्दन घुमा के, कुछ मुझे थोड़ा सा याद पड़ता है, मैं तंजन मुस्कुराया। अब वो कहते हैं कि उसने मेरे जाने का नोटिस नहीं लिया, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने जब उसको शीशे में से देखा तो मैं तंजन मुस्कुराया कि मैंने शॉर्टकट ले लिया है, मैंने ट्रैफिक की असूल जो हैं उनकी खिलाफ वर्जी भी कर ली है और तुमने मुझे कुछ नहीं कहा। कुछ अपनी फेट के ऊपर, कुछ अपनी कामयाबी के ऊपर।
اپنی قسمت پہ اور اپنی کامیابی پہ کہ جی میرا چلان نہیں ہوا، اور اپنی کامیابی کے اوپر بھی کہ اس نے مجھے کچھ نہیں کہا۔ میں نے خوشی منانے کے لیے ایک مسکراہٹ کا پھول اس کی طرف پھینکا، یعنی کہ اسے دیکھ کے تنزل مسکرائے۔ جب اس نے دیکھا کہ یہ اس نے میری عزت کی ہے تو اس نے سیٹی بجا کے روک لیا۔ اب وہاں پر سیٹی بجنا موت کے برابر تھا، یعنی باہر کے ملک میں اگر ٹریفک انسپیکٹر نے سیٹی بجا دی ہے تو اس کا مطلب وہ آپ کا چلان لازمی طور پہ کرے گا، اور رکنا بھی نہیں تھا۔ اب وہ کہے تھے کہ میں نے رکنا بھی نہیں تھا، میں رکا، وہ آ گیا اور آ کر کھڑا ہو گیا۔ کون؟ ٹریفک انسپیکٹر، جس کو دیکھ کر یہ تنزل مسکرائے تھے نا، پاکستانیوں والی تھوڑی سی انہوں نے کام کیا تھا، ٹھیک ہے۔ پہلے سلیوٹ کیا، پہلے اس نے مجھے سلام کیا۔ ولایت میں رواج ہے کہ جب بھی آپ کا چلان کرتے ہیں، آپ کو پکڑنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے آ کر سلیوٹ مارتے ہیں۔ اب باہر کے ملک میں یہ رسم ہے، رواج ہے ان کا کہ جب انہوں نے کسی کا چلان کرنا ہوتا ہے تو آ کر سب سے پہلے اس کو سلیوٹ مارتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو سلام کرتے ہیں۔ تو اس نے کھڑے ہو کر سلیوٹ مارا۔ اب میں اندر سے تھر تھر کانپ رہا ہوں۔ ڈر گئے اشفاق احمد؟ شیشہ میں نے نیچے کیا تو مجھے کہنے لگا کہ آپ کا لائسنس کدھر ہے؟ تو میں نے اس سے کہا میں زبان نہیں جانتا، مجھے آپ کی لینگویج کے بارے میں پتا نہیں ہے، میں آپ کی زبان نہیں سمجھ سکتا۔ اس نے کہا چنگی بھلی بول رہے ہو۔ اس نے کہا کہ آپ اچھی خاصی تو میری زبان بول رہے ہیں۔ میں نے کہا میں نہیں جانتا، تم ایسے ہی جھوٹ بول رہے ہو۔ اب اشفاق احمد نے ٹریفک انسپیکٹر سے بولا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، مجھے تو زبان آتی نہیں ہے تمہاری صحیح طرح سے، میں تو نہیں جانتا ہوں۔ اس نے کہا نہیں، آپ اپنا لائسنس دیں۔ اب ظاہر ہے اس نے لائسنس چیک کرنا تھا کیونکہ چلان کرنا تھا اس نے ان کا۔ تو میں نے کہا فرض کریں جس کے پاس اس کا لائسنس نہ ہو تو پھر وہ کیا کرے؟ ان کے پاس لائسنس نہیں تھا، انہوں نے کہا کہ لائسنس نہیں ہے میرے پاس۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں، میں آپ کا چلان کر دیتا، پرچی پھاڑ کے تو یہ آپ لے جائیں۔ اب اس نے پرچی ایک چھوٹی سی سلپ کاغذ کا ٹکڑا پھاڑ کے دیا اور کہا کہ یہ آپ لے جائیں اور جرمانہ جمع کروا دیں۔ میں تو ایسے ہی ہانک رہا تھا، مذاق کر رہا تھا، میں اس کے ساتھ مذاق کر رہا تھا۔ میں نے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اس نے کہا مسکراتے ہوئے کہا غلطی ہو گئی تھی تو چلے جاتے۔ اب اس انسپیکٹر نے کیا کہا اشفاق احمد سے کہ آپ سے غلطی ہو گئی تھی تو آج چلے جاتے۔ اس کے بغیر مجھ سے پوچھے کاپی نکالی اور چلان کر دیا۔ اب اس نے کاپی نکال کے نا چلان کر دیا، اور چلان بھی بڑا سخت، 12 آنے جرمانہ۔ اب اس وقت یہ 12 آنے جو ہے یہ اصل چلان کی جو رقم ہے اس سے زیادہ رقم ہوگی۔ میں نے لے لی پرچی۔ میں نے کہا میں اس کو لے کر کیا کروں؟ اس نے کہا اپنے کسی بھی قریبی ڈاک خانے میں منی آرڈر کی کھڑکی پر جمع کروا دیں۔ پوسٹ آفس جو آپ کے گھر کے پاس جو بھی ہے ڈاک خانہ ہے جہاں سے ڈاک جاتی ہے، وہاں سے اس کو منی آرڈر کی کھڑکی پر جمع کروا دیں۔ بس وہاں کچہری نہیں جانا پڑتا، دھکے نہیں کھانے پڑتے۔ اب اس نے ان کو سجیشن بھی دے دی ہے کہ آسان طریقہ کار کیا ہے چلان جمع کروانے کا۔ بس آپ کا جرمانہ ہو گیا، آپ ڈاک خانے میں دیں گے تو بس۔ میں جب چلان کروا کے گھر آ گیا تو میں نے اپنی لینڈ لیڈی سے کہا میرا چلان ہو گیا ہے۔ کہنے لگی آپ کا؟ میں نے کہا میں کیا کروں؟ اب ان کو ایسے لگا کہ ہمارے گھر میں جیسے ایک بڑا مجرم رہتا ہے۔ اچھا، اب جو لینڈ لیڈی تھی، مالک مکان، کیونکہ وہاں پر یہ کرائے کے گھر میں رہتے تھے، وہاں پر ان کا اپنا گھر تو تھا نہیں۔ اب جا کر انہوں نے اپنی جو لینڈ لیڈی تھی، جو مالک مکان خاتون تھی، اسے بتایا کہ میرا چلان ہو گیا ہے۔ اب اس نے ان کی طرف ایسے دیکھا جیسے ہمارے گھر میں کوئی بہت بڑا مجرم رہتا ہے، اور اس نے اپنی بیٹی کو بتایا کہ پروفیسر کا چلان ہو گیا۔ بڈھی مائی تھی، بوڑھی عورت تھی، ان کی ایک ساس تھی، اس کو بھی بتایا۔ سارے روتے ہوئے میرے پاس آ گئے۔ میں بڑا ڈرا کہ یا اللہ یہ کیا؟ کہنے لگے تو شریف آدمی لگتا تھا۔ اب انہوں نے کہا کہ تم ہمیں شریف آدمی لگتے تھے، ہم نے تمہیں شریف آدمی سمجھ کے اپنا گھر کرائے پہ دیا تھا، اچھے خاندان کا، اچھے گھر کا لگتا تھا، ہم نے تجھے یہ کرائے پر کمرہ بھی دیا ہوا ہے، لیکن تو ویسا نہیں نکلا۔ اب ظاہر باہر کے ملک میں چلان ہو جانا، ایسی کوئی چھوٹی سی بھی غلطی ہو جانا جو ہے وہ ان کے لیے چھوٹی غلطی نہیں، وہاں پر یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ یہاں پاکستان میں تو عام بات ہے، ہر روز بہت سارے لوگ سگنل توڑتے ہیں،
ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करते हुए निकल जाते, लेकिन वहां पर ऐसा नहीं होता। खैर, घर खाली करने को तो नहीं कहा। बुढ़ी माई थी, उनकी सास, उसने कहा हो तो गया है बरखुरदार चालान, लेकिन किसी से जिक्र ना करना। अब वो जो औरत थी ना, बूढ़ी औरत, उसने कहा कि किसी से बेटा बात ना करना, बरखुरदार बेटा किसी से बात ना करना कि तुम्हारा चालान हो गया, मोहल्लेदारी का मामला है, ये तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी। अगर उनको पता चल गया कि इसका चालान हो गया है तो बड़ी रुसवाई होगी, बदनामी होगी, लोगों को पता चलेगा। मैंने कहा नहीं, मैं पता नहीं लगने दूंगा। मेरी लाउबाली तबीयत 26 साल की उम्र थी। आप इशफाक अहमद कहते हैं कि मेरी तरबियत जो थी ना, वो बड़ी लापरवाह किस्म की तबीयत थी और मेरी उम्र 26 साल थी। चालान जेब में डाला और निकल गया दोस्तों से मिलने। अब वो कहते हैं चालान को मैंने अपनी जेब में डाला और अपने दोस्तों से मिलने चला गया। अगले दिन मुझे जमा करवाना था, भूल गया, फिर सारा दिन गुजर गया। वो कहते हैं अगले दिन चालान जमा कराना था, लेकिन मेरे जहन से ही निकल गया कि मैंने चालान जमा करवाना है। उससे अगले दिन मुझे असूलन जमा करवा देना चाहिए था, तो मैंने कपड़े बदले तो वो पुराने कोट में रह गया। अब वो कहते हैं कि उससे अगले दिन मैंने जमा करवा देना था चालान, या मुझे करवा देना चाहिए था, लेकिन मैंने कपड़े चेंज किए तो जिस कोट की जेब के अंदर चालान वाली पर्ची थी, वो कोट मैंने उतार दिया और जो नए कपड़े पहने उसके अंदर वो पर्ची रखनी भूल गया। शाम के वक्त मुझे एक तार मिला कि मुहतरमी जनाब प्रोफेसर साहब, फलां फलां मकाम पर फलां चौराहे पर आपका चालान कर दिया गया था, फलां सिपाही ने किया था, ये नंबर है आपके चालान का, आपने अभी तक कहीं भी चालान के पैसे जमा नहीं करवाए, ये बड़ी हुक्म अदूली है। अब उनको एक टेलीग्राम मिला, यानी कि पहले वक्तों में जब एकदम से किसी को जल्दी फौरी इतला देनी होती थी तो टेलीग्राम दिया जाता था, जिसे उर्दू में कहते हैं तार। अब उनको एक टेलीग्राम मिला जिसके अंदर लिखा हुआ था कि आपका फलां सिपाही ने फलां गाड़ी नंबर है आपका, उस पे आपका चालान हुआ था, लेकिन आपने उसकी पर्ची जो है वो अपने पास रखी, आपने उसको जमा नहीं करवाया, और ये जो है ये हुक्म की खिलाफ वर्जी आपने की है। मेहरबानी फरमाकर चालान जमा करवा दें, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तकरीबन 21 रुपए का तार था। अब 12 आने का चालान जमा कराने के लिए उन्होंने 21 रुपए का टेलीग्राम भेजा। ठीक है, मैंने सारे लफ्ज गिने, मुझसे ये कोताही हुई कि मैं फिर भूल गया। अब वो कहते हैं कोताही, गलती, और इनका फिर एक और तार आ गया। अगर आप भी रकम जमा नहीं करवाएंगे तो फिर हमें अफसोस है कि कोर्ट में पेशकदमी कर देना पड़ेगा। अच्छा, अब वो कहते हैं कि कोर्ट में हमें जो है वो आपकी शिकायत करनी पड़ेगी, इसलिए प्लीज आप अपना चालान जमा करवा दें। मुझसे कोताही हुई, नहीं जा सका। तब मुझे कोर्ट से एक समन आया, बुलावा, कि समन का क्या मतलब, बुलावा, कि फलां तारीख को अदालत में पेश हो जाएं और ये जो आपने हुक्म अदूली की है, कानून तोड़ा है, इसके बारे में आपसे पूरा इंसाफ किया जाए। अब इनको पहले पर्ची दी गई, एक दफा इनको एक दिन इनको कहा चालान जमा कराने को, उससे अगले दिन का टाइम भी था जमा कराने को, वो भी नहीं करवाया। पहले एक तार आया, उसके बाद फिर अब दूसरा तार आया कि आपको कोर्ट में हाजिर होना पड़ेगा। अब बाहर के मुल्क में उन्होंने सिर्फ एक रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करवाने के लिए 12 आने के चालान के ऊपर 21 रुपए खर्च किए टेलीग्राम भेजने के लिए, क्योंकि सिर्फ वो लोगों को कानून का पाबंद करना चाहते हैं। अब मैं डरा, मेरी सिट्टी गुम हो गई, हवास बाफ्ता हो गया, बहुत ज्यादा परेशान हुआ कि अब दियारे गैर में हूँ, परदेश में हूँ, दियारे गैर परदेश, कोई मेरा हामियो नासिर मददगार नहीं है, हामियो नासिर कोई मेरा जानने वाला नहीं है, कोई मुझे जानता नहीं, मैं किसको अपना वाली बनाऊंगा, मेरा डॉक्टर था, किसको अपना वाली बनाऊंगा, मेरी जमानत कौन देगा। डॉक्टर बाल्दी, अब उसके डॉक्टर का नाम डॉक्टर बाल्दी है, उसका नाम था, नौजवान था। मैंने इससे कहा मुझे वकील कर दो। उसने कहा मेरा एक दोस्त है, इसके पास चलते हैं। उसके पास गए, उसने कहा ये थोड़ा सा पेचीदा हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। अगर मैं गया अदालत में, अब उसके वो जिस बंदे के पास लेकर गए, उसने कहा कि ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपके लिए, ये थोड़ा सा मुश्किलात ज्यादा खड़ी कर देगा अगर आपने वकील करवाया तो। अब उसने क्या मशवरा दिया, उसने मशवरा दिया बेहतर यही है कि प्रोफेसर साहब जाएं और जाकर खुद फेस करें, खुद जाके उनसे बात कर लें, रिक्वेस्ट कर लें, माजरत कर लें, अदालत की खिदमत में ये अर्ज करें कि मैं चूंकि इस कानून को सही तरह से नहीं जानता था, मैं यहाँ पर एक गैर मुल्की हूँ, तो मुझे माफी दी जाए। अब उसने, जैसे पाकिस्तानियों को बहाना करने की आदत है, उन्होंने एक बहाना बता दिया और साथ कह दिया कि मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। मैंने कहा ठीक है, चुनाचे मैं डरता डरता चला गया। अगर आप लोग
जाने का इत्तेफाक हो, पालान ऑफ द जस्टिस, वो रोमन जमाने का बहुत वसीओ अरीस है, मतलब उनकी एक अदालत है जिसका क्या नाम है, पैलेस ऑफ द जस्टिस। ठीक है, अच्छा इन्होंने पैलेस ऑफ द जस्टिस लिखा हुआ है लेकिन पैलेस ऑफ द जस्टिस है। इसे तलाश करते करते हम अपने जज साहब के कमरे में पहुंचे तो वो वहां पर तशरीफ फरमा थे, बैठे हुए थे। मुझे तरतीब के साथ बुलाया गया तो मैं चला गया। बिल्कुल मेरे बदन में रूह नहीं है, मतलब डरे हुए थे बहुत ज्यादा। मैं खौफजदा हूँ और कांपने की भी मुझ में जुर्रत नहीं। खौफजदा इतने थे, डर इतना लग रहा था कि काम भी नहीं रहे थे। इसलिए कि तशन्नुद जैसी कैफियत हो गई थी, जैसे एक जगह के ऊपर बंदा साकिन हो जाता एक जगह पे। उन्होंने हुक्म दिया, आप खड़े हों इस कटहरे के अंदर। आप अशफाक अहमद जो है वो जाके कटहरा, वो जो एक उन्होंने विटनेस बॉक्स बनाया होता है चौकोर सा, ठीक है, उसके अंदर जाके खड़े हो गए। अब अदालत ने मुझसे पूछा कि आपका चालान हुआ था और आपको ये हुक्म दिया गया था कि आप ये 12 आने डाक खाने में जमा करवाएं, क्यों नहीं करवाए? मैंने कहा जी मुझसे कोताही हुई, मुझे करवाने चाहिए थे। कहते मैंने मतलब उनसे कहा कि मुझसे गलती हो गई है, मुझे करवाने चाहिए थे, लेकिन मैं आगे से अब कुछ नहीं बोले। उसने कहा कितना वक्त अमले का जाया हुआ, उसने कहा कि लोगों का कितना टाइम वेस्ट हुआ आपकी वजह से, पुलिस का कितना वक्त जाया हुआ है, और अब अदालत का वक्त जाया हो रहा है, और आपको इस बात का एहसास होना चाहिए था। हम इसके बारे में आपको कड़ी सजा देंगे। आप जज ने कहा कि आपको हम सख्त सजा देंगे क्योंकि आपकी वजह से बहुत ज्यादा लोगों का टाइम वेस्ट हुआ है। 12 आने का चालान है, 21 रुपए का उन्होंने इनको टेलीग्राम भेज दिया। मैंने कहा मैं यहाँ पर एक फॉरेनर हूँ, बाहर के मुल्क से आया हूँ, परदेसी हूँ। जैसे कि हमारा बहाना होता है, पाकिस्तानियों को तो बहाने लगाने में चैंपियन है पाकिस्तानी। तो उन्होंने कहा कि जी मैं बाहर से आया हूँ, जी देखिए मेरी गलती इतनी ज्यादा नहीं है। मैं कुछ ज्यादा आदाब नहीं समझता, मुझे यहाँ के कवानीन के बारे में इतना ज्यादा मालूम नहीं है, कानून से मैं वाकिफ नहीं हूँ, तो मुझ पर मेहरबानी फरमाएं। उन्होंने कहा कि आप जबान तो ठीक ठाक बोलते हैं, आप इंग्लिश तो बहुत अच्छी बोल रहे हैं, फर इंग्लिश बोल रहे हैं, वजाहत कर रहे हैं, बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। अच्छा, आप जज ने कहा कि आप इतनी अच्छी इंग्लिश बोल रहे हैं, इतनी अच्छी एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, तो आप ये बताएं कि आपका पेशा क्या है, आप काम क्या करते हैं? तो मैं चुप करके खड़ा रहा। फिर उन्होंने पूछा कि अदालत आपसे पूछती है कि आप कौन है और आपका पेशा क्या है। मैंने कहा मैं एक टीचर हूँ, प्रोफेसर हूँ रोम यूनिवर्सिटी में। तो वो जज साहब कुर्सी को छोड़कर साइड पर खड़े हो गए, इतनी रिस्पेक्ट दी उन्होंने टीचर को। और उसके बाद उन्होंने क्या कहा, टीचर इन द कोर्ट, टीचर इन द कोर्ट। सब लोग मतवज्जो हो गए। जैसे ऐलान किया जाता है वो सारे के सारे उठकर खड़े हो गए। मुंशी, थानेदार, अमलदार जितने भी थे, जितने लोग भी अब अदालत में मौजूद थे ना, वो सारे के सारे उठ के अशफाक अहमद की इज्जत के लिए खड़े हो गए कि टीचर कोर्ट के अंदर आए हैं। ए टीचर हैज कम टू द कोर्ट, चेयर शुड बी ब्रॉट फॉर द टीचर। अब उन्होंने कहा कि इस टीचर के लिए एक कुर्सी लाई जाए। अब वो कटहरा छोटा सा, मैं इसको पकड़ कर खड़ा हूँ, वो कुर्सी ले आए। हुक्म हुआ कि तू टीचर है, खड़ा नहीं रह सकता। तो फिर इसने एक बानी पढ़नी शुरू की। अच्छा, अब उसने जो है वो एक रिस्पेक्टफुल वर्ड्स बोलने शुरू कर दिए, इज्जत के साथ बात करनी शुरू कर दी उनसे। जज ने कहा, ए मुअज़्ज़ज़ उस्ताद, ए दुनिया को इल्म सिखाने वाले उस्ताद, ए मुहतरम तरीन उस्ताद, ए मुहतरम इंसानियत। अब कितनी ज्यादा वो इज्जत दे रहे हैं इशफाक अहमद के बारे में जानने के बाद कि वो एक उस्ताद हैं। आपने ही हमको अदालत का और अदल का हुक्म दिया है, और आप ही ने हमको ये इल्म पढ़ाया है, और आप ही की बदौलत हम इस जगह पर विराजमान हैं, बैठे हुए। अब जज कहता है कि हम तमाम लोग जो आला ओहदों पर फायज हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपने उस्तादों की वजह से हैं, इसलिए हम आपके फरमान के मुताबिक मजबूर हैं। अब जज कहते हैं कि जैसा आपने हमें पढ़ाया है हम उसके मुताबिक मजबूर हैं, अब आपको जुर्माना तो अदा करना पड़ेगा। अदालत ने जो ज़ाब्ता कायम किया है, जो तरीका बनाया है, उसके तहत आपको चेक करें। बावजूद इसके कि हमें इस बात की शर्मिंदगी है और हम बेहद अफसुर्दा हैं कि हम एक उस्ताद को जिससे मुहतरम और कोई नहीं होता अपनी अदालत में ट्रायल कर रहे हैं, यानी कि उसका एहतसाब कर रहे हैं, उससे पूछ-गिछ कर रहे हैं। ठीक है, आपने अब जो हमें सिखाया हुआ है उसके मुताबिक अब हम अदल के तकाजों को पूरा करने पर मजबूर हैं।
کسی بھی جج کے لیے انتہائی تکلیف دہ موقع ہے کہ کورٹ میں کٹہرے میں ایک استاد مکرم ہو اور اس سے ٹرائل کیا جائے۔ اب جج صاحب نے کیا فرمایا، انہوں نے اشفاق احمد سے کہا کہ کسی بھی جج کے لیے یہ بہت تکلیف دہ بات ہے کہ ہم ایک رسپیکٹڈ، ایک محترم استاد کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کریں اور عدالت کے تقاضے پورے کرنے کے لیے اس سے سوال جواب کریں۔ اچھا جی، اب میں شرمندہ اپنی جگہ پر، یا اللہ یہ کیا شروع ہو رہا ہے۔ میں نے کہا حضور جو بھی آپ کا قانون ہے، علم یا کیسے بھی آپ کا ضابطہ ہے اس کے مطابق کرے، میں حاضر ہوں۔ اب انہوں نے جب اتنی زیادہ عزت اشفاق احمد صاحب کو دے دی تو انہوں نے کہا جی آپ اپنے ضابطے، اپنے قانون کے مطابق مجھے جو سزا دینے کے لیے آپ چاہتے ہیں میں اس سزا کو پورا کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ اتنی زیادہ عزت افزائی کر دی تو وہ بیچارے خود شرمندہ ہو گئے کافی زیادہ۔ تو انہوں نے کہا ہم نہایت شرمندگی کے ساتھ اور نہایت دکھ کے ساتھ اور گہرے الم کے ساتھ آپ کو ڈبل جرمانہ کرتے ہیں، 1.5 روپیہ ہو گیا۔ اچھا جی، اب انہوں نے کہا کہ ہمیں بہت زیادہ افسوس ہے اس بات کا اور ہم بڑی اذیت، دکھ اور تکلیف کے ساتھ آپ کو دوہرا جرمانہ کرتے ہیں، ڈبل جرمانہ کرتے ہیں، یعنی 12 آنے اور 12 آنے 1.5 روپیہ ہو گیا۔ اب جب میں اٹھ کے اس کرسی میں سے، اس کٹہرے سے نکل کر شرمندہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا، وہ جو جج، اس کا عملہ، اس کے منشی، وہ سارے میرے پیچھے پیچھے ٹیچر ان دا کورٹ، ٹیچر ان دا کورٹ کہتے ہوئے جا رہے تھے اور احترام فائقہ کے ساتھ، احترام فائقہ بہت زیادہ عزت افزائی کے ساتھ، ادب احترام کے ساتھ آپ کو رخصت کرتے ہیں۔ میں کہوں، اب میں دل میں کہوں کہ میری جان چھوڑیں، ٹھیک ہے۔ اشفاق احمد کہتے ہیں کہ میں دل میں سوچوں کہ یہ میرے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں، یہ باہر نکل کر میرے ساتھ پتہ نہیں کیا کریں گے، آگے تک میری موٹر تک مجھے چھوڑ کے آئے، جب تک میں وہاں سے سٹارٹ نہیں ہو گیا عملہ وہاں پر ایسے ہی کھڑا تھا۔ اچھا، اب جب تک اشفاق احمد کہتے ہیں میں اپنی گاڑی کے اندر سوار نہیں ہو گیا، گاڑی اپنی سٹارٹ کر کے وہاں سے شروع کر کے گاڑی کو چلا نہیں وہاں سے، وہ سب بڑی عزت کے ساتھ وہاں پہ کھڑے رہے۔ اچھا جی، اب میں لوٹ کے آیا تو میں سمجھا یا اللہ میں بڑا معزز آدمی ہوں، اور محلے والوں کو بھی آ کر بتایا کہ میں ایسے گیا تھا وہاں پر، یہ ہوا۔ جیسے پاکستانی بھی سٹوری سناتے ہیں، اپنی شیخی مارتے ہیں، اپنی شو مارتے ہیں کہ میرے ساتھ تو ایسے ایسے ہوا ہے، پہلے بڑے پریشان گئے تھے لیکن وہاں پر جا کر بڑی عزت مل گئی کورٹ میں۔ اچھا جی، اب ان کی جو لینڈ لیڈی تھی وہ بھی بڑی خوشی کے ساتھ محلے میں چوڑی ہو کر گھوم رہی تھی کہ دیکھو ہمارا یہ ٹیچر گیا اور کورٹ نے اتنی عزت کی، اس کی عزت افزائی ہوئی، تو میں یہ سمجھا کہ اس کے ساتھ ساتھ میری تنخواہ میں بھی اضافہ ہوگا۔ خوش فہمی تو پاکستانیوں کے ساتھ ساتھ رہتی ہے۔ انہوں نے اب سوچا کہ میری لینڈ لیڈی جو ہے یہ پورے محلے میں جا کے، اس نے پہلے وہ ڈری ہوئی تھی کہ میں اپنے کرایہ دار، اپنے پیئنگ گیسٹ کے بارے میں لوگوں کو کیا بتاؤں گی، اور ان سے بھی ریکویسٹ کر رہی تھی کہ پلیز آپ کسی اور کو نہ بتائیے گا کہ آپ کا چالان ہو گیا، لیکن اب وہ بڑی خوش ہو رہی تھی۔ اور اشفاق احمد کو کیا خوش فہمی تھی کہ بھئی اب شاید میری سیلری میں بھی اضافہ کر دیں گے، کیونکہ انہوں نے مجھے عزت بہت زیادہ دی ہے۔ دیسی آدمی جو ہے نا، وہ چاہے ٹیچر بھی ہو، وہ گریڈ کا ضرور سوچے گا۔ اب دیسی آدمی یعنی کہ جو پاکستانی بندہ ہے، وہ ضرور یہ سوچے گا کہ بھئی میرا گریڈ بھی پڑھنا چاہیے، مجھے پیسے پوسے بھی زیادہ ملنے چاہیے۔ کتنے بھی آپ عزت دے دیں، کتنا بھی احترام دے دیں، وہ پھر بھی ضرور سوچے گا کہ مجھے کہیں سے 4 پیسے بھی ملیں گے کہ نہیں۔ میں نے اپنے ڈائریکٹر سے پوچھا، اپنے جو ان کا ساتھ ایک ساتھی بندہ تھا اس سے پوچھا کہ بھی کیا یہ میری تنخواہ بھی بڑھائیں گے؟ تو انہوں نے کہا یہاں پروفیسر کی اتنی ہی تنخواہ ہے جتنی تمہارے پاکستان میں ہے، وہ کوئی مالی طور پر اتنے بڑے نہیں ہیں لیکن عزت کے اعتبار سے بہت بڑے ہیں، رتبہ ان کا بہت زیادہ ہے، اور کوئی شخص یہاں کوئی بیوروکریٹ ہو یا کوئی جج ہو، بیوروکریٹ اعلیٰ افسر جاگیردار، یا کوئی جج ہو، آپ نے دیکھ ہی لیا ہے، یہاں کا تاجر ہو یا یہاں کا فیوڈل لارڈ کیا جاگیردار ہو، بیوروکریٹ کوئی سی ایس پی آفیسر ہو، وہ استاد کے رتبے کے پیچھے اس طرح چلتا ہے جیسے روم کے دنوں میں غلام اپنے آقا کے پیچھے پیچھے چلتے تھے۔ مطلب پڑھے لکھے بندے کی، ٹیچر کی وہاں پر بہت زیادہ عزت کی جاتی ہے۔ مالی طور پر وہ بھی بیچارے ہیں، یہی ان کا کمال ہے کہ مالی طور پر کمتر ہیں لیکن رتبے کے اعتبار سے بہت اونچے ہیں۔ جیسے سقراط جو تھا وہ اپنے کھنڈروں میں اور فورم میں کھڑا ہو کے ننگے پاؤں بات کرتا تھا، لیکن اس کا احترام تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا،
اب ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہمارا یہ سبق یہاں پر کمپلیٹ ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی اپنی ٹیچر پروفیسر سنبل کو سنبل اکیڈمی سے اجازت دیں. اللہ حافظ.